बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नज़र करम मेरी यूट्यूब फैमिली पर और मुझ पर। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर न्यू ब्रांड वीडियो। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह पाक मेरी यूट्यूब फैमिली को बहुत सारी खुशियों से नवाजे, बहुत सारा कामयाब करे, आमीन सुम्मा आमीन। जो प्यारे अभी मेरे चैनल पर नए आए हैं, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी प्यारी उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे दूसरों तक शेयर किया करें, ताकि आप भी किसी की मुश्किलात और परेशानियों को दूर करने के लिए वसीला बन सके, सदका जारिया बन सकें। तो आज मैं अपनी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली के साथ 2 सवाल शेयर करूंगी और साथ में एक दरूद पाक का बहुत ही आसान सा दरूद पाक है, बहुत ही आसान सा सीगा है, उसका ख़ास अमल बताऊंगी। छोटा सा है लेकिन पावर में बहुत तासीर रखता है, बहुत ज़्यादा उसकी पावर है। तो मेरी प्यारियों, उससे पहले 2 सवाल शेयर करना चाहती हूँ। सवाल नंबर 1 कुछ यूँ है। एक प्यारी सी बहन पूछते हैं, क्या आप ही बावजू खतून का अगर दुपट्टा सर से उतर जाए तो क्या उसका वजू टूट जाता है? तो मैं प्यारी सी बहन को जवाब देना चाहूँगी। मेरी प्यारी बहन, मेरी बात को ज़रा तवज्जो से सुनिएगा कि हमारा वजू इतना कच्चा नहीं होता कि अगर हमने वज़ू कर लिया है और हम कहीं जाकर बैठ गए, सर से अगर दुपट्टा उतर जाए या हमें ख्याल ना रहे तो इससे वज़ू नहीं टूटता, इतना कच्चा वज़ू नहीं होता। हाँ, अलबत्ता आपको एक बात का खास ख्याल रखना होगा कि अगर आप वज़ू करने के बाद बिना दुपट्टे के किसी गैर महरम के सामने चली जाती हैं या कोई गैर महरम आपके बाल देख लेता है तो ये फिर जायज़ नहीं होगा, आपको दोबारा से वज़ू बनाना पड़ेगा। आई होप सो आपको मेरे जवाब अच्छे से समझ आ गया होगा। तो मेरी प्यारियों, आगे अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो इसी दरूद पाक से रिलेटेड है जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। तो मेरी प्यारी सी बहन पूछती हैं कि आप ही क्या ये भी दरूद पाक है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, क्या इसको भी जैसे हम दरूद पाक का विर्द करते हैं उसकी जगह दरूद पाक बनाकर विर्द कर सकते हैं? तो मेरी प्यारी सी बहन को भी जवाब देना चाहती हूँ। खास कर आप सबको मैं इसका एक आज बहुत ही खूबसूरत सा अमल भी बताऊंगी। मेरी प्यारियों, ऊपर वीडियो में मैंने एक ना आयत मेंशन की हुई है, सबको नजर आ रही होगी, गौर से तवज्जो से देखिएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। गौर कीजिए कि इसमें दरूद भी है और सलाम भी है, और सवाल भी यही है कि क्या आप ही हम इसको एज अ दरूद पाक पढ़ सकते हैं? जी बिल्कुल पढ़ सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको ना एक और आयत का तर्जमा बताती हूँ, उसके बाद मैं आपको डिटेल बताती हूँ। तर्जमा कुछ यूँ है सूरत अहज़ाब की आयत नंबर 56 का कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं नबी पर, ए ईमान वालो तुम भी खूब दरूद और सलाम भेजो। अब लास्ट वाली आयत पे गौर कीजिए कि ए ईमान वालो तुम भी खूब दरूदो और सलाम भेजो, यानी कि अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है हम ईमान वालों को कि आपने दरूद भी भेजना है और सलाम भी। यानी कि दरूद पाक तो हम पढ़ते ही पढ़ते हैं, लेकिन हम पर यह भी लाजिम है कि हम अपने आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भी साथ पढ़ें। और आपने अक्सर गौर किया होगा कि जो लोग उम्रा करने के लिए मदीना शरीफ जाते हैं, जब वो गुंबद खिजरा के पास सामने जाते हैं तो आपने गौर किया होगा कि वो अंदर एंटर होते ही दरूद और सलाम पढ़ना शुरू कर देते हैं, और यही ज़्यादा दरूद पाक पढ़ते हैं क्योंकि इसमें सलाम भी है और दरूद भी। वो सलाम भी कर रहे होते हैं और साथ में आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भी भेज रहे होते हैं। अब मैं एक हदीस के मफ़हूम से ये भी साबित करती हूँ कि ये दरूद पाक भी है। हज़रत अली बिन तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि मैं एक मरतबा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का के सफ़र में था कि हम मक्का के जहाँ से भी जिस रास्ते से भी गुजरते थे तो वहाँ के दरख्त और वहाँ के पहाड़ जहाँ से भी हम गुजरते थे और वो पहाड़ और दरख्त अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम कहते। यानी कि पहाड़ के पास गुजरे तो वो भी यही कहता, अगर दरख्त के पास से गुजरे तो वो भी यही कहता, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अब बात ये है कि अगर वो दरख्त और पहाड़ होकर दरूद और सलाम कह सकते हैं तो हम तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, और अगर हम ना कहें तो फिर ये तो हमारी बदकिस्मती की बात है ना। देखें तो फिर हमारा ज़्यादा हक बनता है, हम उम्मती हैं, हमारा ज़्यादा हक बनता है कि हम दरूद पढ़ने के साथ साथ आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भी भेजें। और दूसरी हदीस का मफ़हूम कुछ यूँ है कि अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह दरख्त और पहाड़ कहते हैं प्यारे आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। यानी कि अगर ये दरूद और सलाम पहाड़ और दरख्त कह सकते हैं तो हम क्यों नहीं कह सकते? भाई हम तो उम्मती हैं अपने प्यारे आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के।
اسی طرح بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کہنا درست بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب یا رسول اللہ کہنے میں بھی کوئی غلط بات نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے. دیکھیں ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں تو اس میں ہم نے بہت سی جگہوں پہ پڑھا ہوگا یا حیو یا مدثر، یا حیو المزمل، یعنی کہ یا مدثر آقا جان کا نام ہے، المزمل بھی ان کا پیارا نام ہے. اگر یہ نام قرآن پاک میں شامل ہے تو ہم یا رسول اللہ بھی کہہ سکتے، کیونکہ یہ تو ندا دینے کے الفاظ ہیں نا، اپنے نبی کو پکارنا، نبی ہونے کے حوالے سے ان کو پکارنا، تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے. یا رسول اللہ کہنا کچھ غلط نہیں ہے میری پیاریوں، ہم کہہ سکتے ہیں. اب آج کا جو آپ کو عمل بتانے والی ہوں وہ بھی توجہ سے سن لیجئے کہ یہ جو درود پاک ہے اس کو ہم درود پاک کا سیگا ہی کہیں گے. میں جانتی ہوں کہ بہت سے اور بھی درود پاک کے سیگے ہیں اور ہم پڑھتے رہتے ہیں نارملی، جیسے درود تاج ہو گیا، اور اس کے علاوہ درود لکی ہے، درود ابراہیم، درود خزی، یہ تو عام درود پاک ہے نا، جو سب کو معلوم ہے کہ یہ پڑھے جاتے ہیں درود پاک ہیں. تو اس کو بھی ہم ایز درود پاک پڑھ سکتے ہیں. بلکہ اس کا ایک بہت خاص عمل ہے جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اگر کسی کو کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی مشکلات میں ہے، کسی کی کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی، کوئی بھی کیسا بھی مسئلہ ہے، رزق کا مسئلہ ہے یا کوئی بھی مسائل ہیں، کسی بھی قسم کے پریشانیاں دور نہیں ہو رہی، ڈپریشن دور نہیں ہو رہا، انگزائٹی دور نہیں ہو رہی، یا کوئی ایسی حاجت ہے جو آپ کی پوری نہیں ہو رہی، تو اس کے لیے آپ یہ والا عمل کر سکتے ہیں. عمل کو توجہ سے نوٹ کر لیجئے. کرنا کچھ یوں ہے کہ اس درود پاک کے سیغے کو آپ نے ہر نماز کے بعد 40 مرتبہ پورے ادب اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے. ہر نماز کے بعد 40 مرتبہ پورے ادب اور سکون کے ساتھ آپ نے اس درود پاک کو پڑھنا ہے، اور پھر بعد میں اپنی حاجت بیان کرنی ہے. اور یہ تفسیر روح البیان صفحہ نمبر 236 پر موجود ہے کہ علامہ اسماعیل حق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جس کی کوئی بھی حاجت ہو یا کوئی بھی ایسی حاجت جو پوری کرنے کے لیے اگر وہ چاہتا ہے کہ پوری ہو جائے، تو ہر نماز کے بعد اس کو 40 مرتبہ پڑھنا شروع کر دے، اور 40 مرتبہ پڑھنے کے بعد اپنی حاجت اللہ کے سامنے رکھ دے، اپنی حاجت بیان کر دے، تو انشاءاللہ اس کی حاجت بھی پوری ہوگی، اس کی وہ دعا بھی پوری ہوگی. اگر کوئی مشکل ہے تو وہ مشکل دور کر دی جائے گی. کیونکہ اس میں دیکھیں دو چیزیں ہیں، ایک درود اور دوسرا سلام. تو جب آپ درود اور سلام اکٹھا کریں گے نا تو وہ آقا جان تک پہنچے گا، اور آقا جان کی نظر آپ کی طرف خاص طور پر ہو جائے گی. اب میں یہ بھی بتاؤں آپ کو کہ ہمارا جو پڑھا ہوا درود پاک ہے وہ جب بھی آپ کی زبان سے ادا ہوتا ہے نا، وہ فوراً آقا جان تک پہنچ جاتا ہے. یعنی کہ اللہ پاک نے آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی قوت سماعت عطا فرمائی ہے کہ ہم جہاں بھی دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں، جہاں مرضی چلے جائیں، ہم جب درود پاک، درود و سلام پڑھتے ہیں نا، تو جیسے ہی ہماری زبان سے ادا ہوتا ہے، فرشتے فوراً لے کے آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے ہیں کہ یہ فلاں بندے کی بیٹی نے یا بیٹے نے آپ تک درود پاک بھیجا ہے. سبحان اللہ. اب بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جو کہ گناہ گار ہیں، وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ نہیں جی انبیاء موجود نہیں ہیں، یہ نبی موجود نہیں ہے، نعوذ باللہ، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ اللہ پاک نے حرام قرار دے دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو زمین پر کوئی چیز نہیں کھا سکتی. یعنی کہ انبیاء ویسے کہ ویسے ہی زندہ ہے جیسے دنیا میں تھے، ان کا کھانا پینا بالکل ویسے، وہ ہمیں سنتے ہیں، اور ہمارے پیارے آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہمیں سنتے ہیں. ہم جب بھی ان کو پکارتے ہیں وہ ہمیں سنتے ہیں. ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمارا درود پاک ان تک پہنچایا جاتا ہے. اسپیشل فرشتے ایسے مقرر کر رکھے ہیں اللہ پاک نے جو ہمارا درود پاک لے کر پیارے آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں. تو میری پیاری بہت ہی مختصر سا یہ سیگا ہے درود پاک کا، اور یہ بہت ہی خاص ہے کیونکہ اس میں سلام بھی ہے اور درود بھی ہے. تو یہ کوشش کیجئے، بلکہ کوشش آج سے شروع کر دیجئے کہ ہر نماز کے بعد اس کو 40 مرتبہ پڑھنا شروع کر دیں. دیکھیے گا آپ کی آدھی ٹینشنیں تو اسی درود پاک پڑھنے سے حل ہو جائیں گی. بس اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ خوب درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں اپنی آپ ہی کو بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.